जिक्र हो सकूत ढाका का और अलबदर की बात ना हो ये नामुमकिन है। फॉल ऑफ ढाका में अलबदर का क्या किरदार रहा, कोई किरदार था भी या नहीं, इसी हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं अलबदर की बानी मेजर रिटायर्ड रियाज हुसैन साहब। रियाज हुसैन साहब शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि वहाँ होने वाली ज्यादतियों में सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट अलबदर और शम्स का क्या किरदार रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक अलबदर और शम्स का वहाँ किरदार का तल्लुक है, ये तो तारीख में इतना नुमाया बाब है कि जिसको तारीख कभी भी फरामोश नहीं कर सकेगी। ये वो मुहिब वतन लोग थे जिन्होंने हजारों की तादाद में अपनी जानें कुर्बान की, अपने घरों को छोड़ा, और उनमें से बाज तो अब भी आज 42 साल गुजरने के बाद भी आज तक वो वापस वहां नहीं गए, क्योंकि वो कहते हैं हम पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, पाकिस्तान में मरना चाहते हैं। ये अलग बात है कि बदकिस्मती से हमने भी उनको उस लिहाज से या वो नहीं किया और वो दुनिया में बिखरे पड़े हैं मुख्तलिफ ममालिक में, ये एक अलग दास्तान है। लेकिन जहां तक उनके किरदार का तल्लुक है, जहां तक उनके कारनामों का तल्लुक है, वो इस किस्म के हैं कि जो वाक़तन जो क्रूनियोला के मुसलमानों की यादें उन्होंने ताज़ा की, इसमें कोई शक नहीं है। और जो कुछ भी उन्होंने किया, पाकिस्तान को रियासत, वो ऐसी रियासत तस्वर करते हुए जो कि मदीना की रियासत तस्वर करते हुए उन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान किया। अभी जो इससे मैं, अगर आप इजाजत दें तो मैं इसमें थोड़ा सा फवाद चौधरी साहब से इख्तलाफ करना चाहूंगा, जो वो फरमा रहे थे कि अगर शुरू में कन्फेडरेशन होती, कन्फेडरेशन के लिए ये पाकिस्तान नहीं बना था, ये एक नजरिया था, और नजरिया उस नौइयत का था कि जिसमें ये कल्चर की बात नहीं थी, जबान की बात नहीं थी, और उसमें लिबास की बात नहीं थी, कोई और जोग्राफियाई बात नहीं थी। बात कुल ये थी कि जो मुसलमान इंडिया में अक्सरियत में मेजर साहब की जानिब आएंगे। मेजर साहब, अलबदर और अल शम्स के पीछे पाकिस्तान आर्मी थी, इस वजह से बांग्लादेशी अवाम बहुत नफरत करते हैं। गुजारिश ये है कि जैसे ये फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि गैर रियासती अनासिर नहीं होने चाहिए, ये शायद दफाई अमूर को नहीं समझते। इसमें हर मुल्क में मुख्तलिफ किस्मों के फोर्सेज होती हैं, फाइटिंग आर्म्स होते हैं, स्पोर्टिंग आर्म्स होते हैं, पीछे सेकंड लाइन, थर्ड लाइन, फोर्थ लाइन एंड सो ऑन। यहाँ इस वक्त भी हमारे पास रजाकार और मुजाहिदीन, और ये जो मुजाहिद हैं, ये जो मुजाहिद फोर्स होती थी, इस तरह रजाकार फोर्स है, सिविल डिफेंस फोर्सेज हैं, ये मुख्तलिफ किस्म की फोर्सेज होती हैं जो काम करती हैं। और इतनी मादूद तादाद में फौज के लिए ये नामुमकिन था। उसके बॉर्डर को जरा देखें, तीनों तरफ में इंडिया है, याफ्ता ममालिक से कुछ मिसालें पेश कर सकते हैं। नहीं था, उसके लिए एक लाजमी बात थी कि उसमें प्लीज मुझे एक सेकंड दीजिएगा। अभी मेजर साहब, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि तरक्की याफ्ता ममालिक से कुछ मिसालें आप हमारे लिए पेश कर दीजिए प्लीज। जी, मैं उसमें भी अर्ज करता हूँ कि उनके देखें, अभी हमारी वो उन तरक्की याफ्ता ममालिक के साथ अपना मवाजना न करें, सिर्फ ये देखें कि अभी हम उस मंजिल तक पहुंचना है। 30-35 हजार फौज, जिसमें जैसे कि फवाद चौधरी साहब ने, बल्कि खाकवानी साहब ने बिल्कुल बजा तौर पर फरमाया, इसमें मुख्तलिफ तबकात थे, लड़ने वाली फौज बहुत थोड़ी थी, और 3 अतराफ बॉर्डर है इंडिया का, उसको डिफेंड करने के लिए, और खास तौर से जब आपके मुक्ति बाहिनी जो कि हजार की तादाद में इंडिया ट्रेन करके इन्फिल्ट्रेट कर रहा था बांग्लादेश में, तो उस सूरत हाल में एक काउंटर करने के लिए, उनको काउंटर करने के लिए हमें भी तादाद की उतनी जरूरत थी कि जितना मुक्ति बाहिनी जब आ रही है आपके पुलों को, आपकी इंपॉर्टेंट इंस्टॉलेशन को तबाह करने के लिए, सब कुछ वो करने के लिए, तो ये लाजमी अमर था कि यहाँ भी उनको काउंटर करने के लिए मुहिबान वतन को ऑर्गेनाइज किया जाता। वो तो असला लेकर आए थे इंडिया से, ये तो बासों से प्रोटेक्शन कर रहे थे, ये तो अपनी सिर्फ जान पे खेल रहे थे। इनका सबसे बड़ा हथियार सिर्फ ईमान का जज्बा था और बलवतनी थी। उसके लिए ये अपनी जानें इन्होंने उठा दी, गोलियों के आगे खड़े हो गए, लेकिन आपकी इंपॉर्टेंट इंस्टॉलेशन और आम अदारों को बचाने के लिए ये खड़े हुए। आज उन मुहिबान वतन को अगर हम ये कहें कि जी वो ये फोर्स ही बड़ी गलत थी, नहीं,
جب بھی کسی ملک کو خطرہ ہوتا ہے تو بچے بوڑھے جوان ہر ایک کا فرض ہوتا ہے. گھر میں آگ لگی ہو تو صرف ایک آدمی نہیں بجھاتا, اس میں عورتیں, مرد, بچے, بوڑھے سب اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ گھر کی آگ کو بجھایا جائے. ریاض صاحب لیکن وہ یہ بتائے گا کہ وہ مخالفین سے لڑنے کے لیے ہے یا اپنے لوگوں سے لڑانے کے لیے؟ نہیں, اپنے لوگوں سے نہیں لڑ رہے تھے. نہ یہاں سے فوج اپنے لوگوں سے لڑنے گئی تھی, اپنے لوگوں کو تو بچانے کے لیے یہاں سے چپا سے یہ جو فوج کوئی چکوال کا ہے, کوئی اٹک کا ہے, کوئی بنگالی سارے واقعات میں مرے, صرف اس لیے نہیں گئے تھے. مرسنری آرمی نہیں تھی, ان کو بچانے کے لیے گئے تھے, ان کو مارنے کے لیے نہیں. ان کے دلوں میں محبت تھی اپنے ان ہم وطن لوگوں کے لیے. نفرت ہو گئی, بنگلادیشی عوام پاکستان کی نفرت کرتے ہیں, وہ تو قتل عام کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. محبت کا دریا موجان ہے, کیونکہ وہ مسلمان بھائی ہیں ہمارے. اگر غلطی پر بھی ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان سے نفرت کریں. نہ اس وقت نفرت تھی, نہ آج نفرت ہے. میں حج پہ بھی گیا تو عرفات میں بنگالی کے کیمپ میں بیٹھا ہوا تھا, ایک محبت کے رشتے کی وجہ سے. وہاں ان کے کیمپ میں نے بیٹھ کے حج وہاں بیٹھ کے ادا کیا عرفات کے میدان میں. مجھے آج بھی اتنی محبت ہے. میجر ریاض صاحب کی جانب جائیں گے. میجر ریاض صاحب, یہ جو باتیں خاکوانی صاحب نے کی ہیں, آپ اگری کرتے ہیں ان سے؟ نہیں, خاکوانی صاحب ماشاءاللہ بڑی ٹھیک بات کہہ رہے ہیں, اس کی کوئی شک نہیں ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر کسی کو آپ شیخ مجیب الرحمان کے انفرادی طور پر بھی آپ دیکھیں, کسی کو بھی اگر پورا ملک اس کے حوالے کیا جا رہا تو کہ نہیں میں آدھا لوں گا. کوئی شخص ایسا ہے, اور بالخصوص کوئی سیاستدان, ناممکن بات ہے. اور پھر جب یا تو آپ کسی چیز کو تو مانیں, اگر آپ فیئر الیکشن کو مانتے ہیں تو یہ بھی آپ کو بات تسلیم کرنی پڑے گی کہ جو 71 میں الیکشن میں تھے ان سے فیئر الیکشن پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئے. تو جب آپ فیئر الیکشن کو بھی تسلیم نہیں کریں اور کہیں کہ جو ادھر جائے گا ہم ان کی ٹانگیں توڑ دیں گے, تو یہ غلط بات تھی. اور نتیجتاً ایک اور نفرت اس میں بڑھنی تھی کہ آپ ایک فیئر الیکشن میں اگر آپ کی ایک نصف سے زیادہ آبادی کسی کو لیڈر چنتی, اور یہ نہیں کہ وہ کوئی اسلام مخالف تھے یا پاکستان مخالف تھے, ایسی بات نہیں تھی. رائٹ فرام دی بگننگ, یہ شروع سے ہی آپ دیکھیں کہ جب پاکستان بنا ہے 1946 میں, جب یہ ہوا ریفرینڈم ہوا, ایک قسم کا ریفرینڈم ہی کہہ لیں, تو مسلم لیگ نے 96% سیٹیں جو ہے وہ وہاں سے لی. یعنی کہ آؤٹ آف 117 غالباً 114 سیٹیں جیتی مسلم لیگ وہاں سے جیتی تھی. تو 96% وہاں کے بنگالی مسلمانوں نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا تھا. لیکن پھر آگے ہم نے کیا کیا, وہاں آپ کو میں ایک دلچسپ واقعہ سناؤں کہ 71 سے پہلے بھی میں اس پاکستان میں رہ چکا تھا سروس کے دوران. اتفاق سے ایک دیہات کے پاس سے گزرتے ہوئے جیپ میں کچھ خرابی ہو گئی تو مجھے وہاں رکنا پڑا, اور ساتھ اسکول تھا تو میں وہاں جا کر بیٹھ گیا. وہاں خیر انہوں نے میری بڑی مہمان نوازی بھی کی کہ وہ مجھے ناریل کا پانی بھی پلایا اور سر. تو وہاں خیر باتوں میں وہ میں نے دیکھا کہ ان کو یہ جب پوچھا ٹیچرز کتنے ہیں تو چھوٹا اسکول تھا, خیر انہوں نے کہا جی ہم یہاں 4 استاد ہیں. اور جب مختلف مضامین کو پوچھا تو آپ حیران ہوں گے کہ اسلامیات آپ سے بھی آگے جائے کے بانی میجر ریاض صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آرمی کیوں نہیں دے رہی. جی ریاض صاحب. جی فرمائیے, میں آپ کا سوال سمجھ نہیں سکا. جی آپ بات سن رہے تھے پروفیسر صاحب کی؟ جی ان کی میں بات سن رہا تھا. بالکل گزارش ہے کہ یہ پروفیسر صاحب بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں کہ یہ شیخ مجیب کی کبھی بھی یہ خواہش نہیں تھی. اور اگر یہ سیاستدان بجائے یہ کہنے کے آج یہ ٹیبل ٹاک کی بات کرتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں جو وہاں جائے گا ہم ان کی ٹانگیں توڑ دیں گے, یہ سیاستدان کی بات نہیں ہونی چاہیے تھی. سیاست کا تقاضا یہ ہے کہ آپ ان سے بات کریں, ٹیبل کے اوپر بیٹھے اور پھر اس کے بعد کیا کریں, کون سے مطالبات غلط ہیں, کون سے درست ہیں, کن پہ اگری کیا جا سکتا ہے, کن پہ نہیں اگری کیا جا سکتا. اگر یہ کیفیت نہ ہوتی کہ جو ادھر ہے وہ ادھر ہی رہے اور جو ادھر ہے ادھر رہے, تو یہ تقسیم تو اس وقت ہوا جب وہاں پہ جانے سے انکار کر دیا گیا. تقسیم یوں سمجھ لیں کہ اس میں بہت بڑا ہاتھ اس میں PPP کا تھا اس حوالے سے, اور یہ وہ غلطی کی جس کا خمیازہ ہم آج بھی بھگت رہے ہیں. لیکن اس کا صرف یہ میں پھر صاحب یہ کہوں گا کہ خالی ان کو مورد الزام ٹھہرانا اس لیے درست نہیں ہے. یہ قومیں یا ملک اتنے کمزور نہیں ہوتے کہ ایک فرد واحد ان کو تباہ کر دے یا ایک فرد واحد ان کو بنا دے. اس کے پیچھے بہت ساری بیک گراؤنڈ تھی. جیسے پہلے واقعہ بتا رہا تھا کہ تعلیمی معیار ہمارا یہ تھا یا اس کا نظام یہ تھا کہ ہندو اسلامیات پڑھا رہا ہے. آج تک آپ مجھے بتائیں کہ
अगर वो हमारी जबान नहीं समझते थे, हम उनकी जबान नहीं समझते थे, तो बताएं कि उन्होंने तो उर्दू समझने के लिए कोशिश की, वहां पे तो ये पढ़ाई जा रही थी, यहाँ किसी दरगाह में बंगला भी जबान पढ़ाई जा रही थी। हम बाकी जबानें सीख रहे थे, इंग्लिश भी सीख रहे थे, उर्दू भी सीख रहे थे, फारसी भी सीख रहे थे, और तो और फ्रांसीसी सीख रहे हैं, जापानी जबान सीख रहे हैं, वगैरह वगैरह, लेकिन नहीं सीख रहे थे तो अपने उन मुसलमान भाइयों की जबान जो निसब आबादी थी उनकी जबान हम नहीं सीख रहे थे। फिर हम ये तो जरूर कह देते हैं जी फलां डिक्टेटर ने ये किया, फलां ने ये किया। फील्ड मार्शल अयूब साहब के दौर में इतना जरूर हुआ कि जो यहाँ प्रोग्राम का वक्त बहुत